शुक्रिया मैडम प्रेसिडेंट। जब मैं यहाँ ये बात पेश करने के लिए खड़ा हुआ हूँ तो मुझे नहीं मालूम कि मैं कहाँ से शुरू करूँ। हिंदुस्तान में मोदी सरकार की लाई हुई तबाही के बारे में कहाँ से बात करना शुरू करूँ। क्या मैं उस इकोनॉमी से बात शुरू करूँ जिसको उन्होंने अपनी डीमनीटाइजेशन जैसी अहमकाना और बगैर सोची समझी पॉलिसियों से तबाह कर दिया है। मैं ऐसी दूसरी पॉलिसियों का भी नाम ले सकता हूँ। मैं यहाँ हकीकत पेश करूँगा। अब एक और अद्भुत चीज़ है जो मोदी सरकार ने हमें दी है। उसने उन सभी इंस्टीट्यूशंस को बर्बाद कर दिया है जिनका काम हकीकत का पता लगाना है। नेशनल सैंपल ऑर्गेनाइजेशन, जिसका काम बेरोजगारी के आंकड़े पेश करना है, उसको पिछले 2 सालों से आंकड़े पेश करने से रोक दिया गया है। आखिर में जब उनके जमा किए हुए आंकड़े लीक हो गए, जिनसे पता चला कि जॉब्स क्रिएट करने के बाद तो दूर, इस सरकार ने हकीकत में महज पिछले 1 साल में 1 करोड़ से ज्यादा जॉब्स को खत्म कर दिया है। ये तो सिर्फ पिछले 1 साल में 10 मिलियन से ज्यादा जॉब्स हैं। इसके बाद उन स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशंस के हेड्स जो ये आंकड़े तैयार करने के लिए जिम्मेदार थे, सरकार उन पर टूट पड़ी और उन्हें इस्तीफा देना पड़ गया। इसकी वजह से उन सभी इंस्टीट्यूशंस पर हमले होने लगे जिनका काम हकीकत का पता लगाकर उन्हें सामने लाना था, और इसके बाद भी हमसे कहा जाता है कि हम इस प्रोपेगेंडे पर भरोसा कर लें। जैसा कि मैंने कहा, मैं इकोनॉमी से बात शुरू कर सकता हूँ, मगर उन्होंने भारतीय सोसाइटी, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, बल्कि हमारी सोचो फिक्र के साथ जो किया है उससे कहीं ज्यादा खतरनाक है। आज हमसे कहा जाता है कि हकीकत नाम की कोई चीज नहीं है, साइंस नाम की कोई चीज नहीं है, रीजन नाम की कोई चीज नहीं है। हर चीज का दारो मदार लोगों की ख्वाहिश पर है। अगर लोग कहते हैं कि काला सफेद है तो काला वाकई सफेद है। हमसे ये कहा जा रहा है। अगर लोग कहते हैं, जैसा कि मोदी ने भी कहा था, कि प्राचीन भारत में हमने प्लास्टिक सर्जरी डेवलप कर ली थी और लॉर्ड गणेश की सूंड पिछले समय में प्लास्टिक सर्जरी का बेहतरीन नमूना है, या जैसा कि उन्होंने कहा है कि महाभारत का करण, कदीम दास्तान महाभारत के करण की पैदाइश टेस्ट ट्यूब बेबी की तरह हुई थी, वो वेट्रो फर्टिलाइजेशन की मिसाल थे। या वो कह चुके हैं कि बादलों की वजह से राडार को हवाई जहाज नजर नहीं आते हैं, और इसकी वजह से मैंने एयरफोर्स से उनकी इच्छाओं के विपरीत उस वक्त बालाकोट जाने और वहां हमला करने के लिए कहा जब मौसम अच्छा नहीं था। मेरा मतलब है, क्या हम रीजन, क्रिटिकल थिंकिंग को छोड़ दें? क्या हम हकीकत को भी छोड़ दें? सिर्फ इस वजह से क्योंकि फैलाए हुए प्रोपेगेंडे की वजह से हमसे कुछ फैक्ट्स या कुछ अफसानवी बातों पर यकीन करने के लिए कहा जा रहा है। दूसरा नुकसान जो उन्होंने किया है वो ये है कि उन्होंने लालच देकर, धमकियों वगैरह से, प्रोपेगेंडे के जरिए मुसलमानों, माइनॉरिटीज वगैरह के खिलाफ नफरत फैलाकर मीडिया के बड़े हिस्से को कंट्रोल कर लिया है। तो रीजन पर हमला हो रहा है, साइंस पर हमला हो रहा है, बजाते खुद मुहज्जब अक़दार, मुहज्जब बातचीत के तरीकों पर हमला हो रहा है। मिसाल के तौर पर, अगर आप मिस्टर मोदी के खिलाफ कोई बात कहते हैं और अगर आप मुसलमान हैं तो इस बात का इम्कान है कि आपको सड़कों पर भीड़ कत्ल कर दे। आपको भीड़ कत्ल कर देगी और पुलिस तमाशा देखती रहेगी। अगर आप सोशल मीडिया पर भी मिस्टर मोदी के खिलाफ कुछ बोल देते हैं तो आपको रेप की धमकियां देकर सोशल मीडिया पर लिंच किया जाएगा। अगर आप औरत हैं तो रेप की धमकियां देकर, वरना कत्ल वगैरह करने की धमकियां देकर आपको लिंच किया जाएगा। इस पूरे सोशल मीडिया लिंच मॉब को कोई दूसरा शख्स कंट्रोल नहीं करता है, बल्कि मिस्टर मोदी खुद कंट्रोल करते हैं। इस पूरे सोशल मीडिया लिंच मॉब
جن کا کام جھوٹی خبریں، جھوٹی معلومات، نفرت پھیلانا اور مخالفین کو گالیاں دینا ہے، مسٹر مودی خود کنٹرول کرتے ہیں۔ وہ روزانہ انہیں انسٹرکشنز دیتے ہیں کہ آج کس پر حملہ کرنا ہے، آج کس کی ٹرولنگ کرنی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اور یہ سرکار کے سبھی انسٹیٹیوشنز، ڈیموکریسی کے سبھی انسٹیٹیوشنز پر حملہ ہے۔ ہمارے سامنے کبھی بھی ایسی سچویشن پیدا نہیں ہوئی تھی جس میں سپریم کورٹ کے 4 سینئر ججز نے پریس کانفرنس کی تھی، جس میں کہا تھا کہ سرکار نے چیف جسٹس کو کنٹرول کر کے ڈیموکریسی کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ چیف جسٹس اہم کیسز کا فیصلہ کرنے، پسندیدہ بینچوں کو اہم کیسز دینے میں ماسٹر آف روسٹر کی اپنی پاور استعمال کر رہے ہیں۔ پچھلے 30 سالوں سے الیکشن کمیشن کو آزاد مانا جاتا تھا۔ آج 30 سالوں بعد پہلی بار ہم الیکشن کمیشن کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ پرائم منسٹر اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیڈروں کے ذریعے کوڈ آف کنڈکٹ کی سنگین خلاف ورزی کو برداشت کر رہا ہے۔ کمپٹرولر اینڈ آڈیٹر جنرل نے اس رافیل ایئرکرافٹ ڈیفنس ڈیل کے بارے میں ابھی کچھ دنوں پہلے ایک رپورٹ دی ہے۔ اس رپورٹ کی پیشین گوئی سرکار نے 3 مہینے پہلے ہی کر دی تھی۔ یہ رپورٹ دینے سے 3 مہینے پہلے سرکار نے سپریم کورٹ کو مہر بند ایک لفافے میں موجود ایک نوٹ میں بتا دیا تھا۔ اسے کورٹ نے اپنے فیصلے میں پیش کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ رپورٹ دے دی گئی ہے، اسے پارلیمنٹ میں پیش کر دیا گیا ہے، اسے پبلک ڈومین میں پیش کر دیا گیا ہے اور پرائسنگ ڈیٹیلز کو ہٹا دیا گیا ہے۔ بعد میں جب سب نے انگلی اٹھائی کہ اس طرح کی کوئی رپورٹ نہیں ہے، تو سرکار نے ایک اپلیکیشن فائل کی جس میں اس نے کہا کہ ہمارا مطلب تھا کہ ہم انہیں دیں گے، اسے پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا، اسے پبلک ڈومین میں رکھا جائے گا۔ لیکن انہیں یہ کیسے پتا چل گیا تھا کہ رپورٹ سے پرائسنگ کی ڈیٹیل چھپا دی جائے گی؟ پچھلے 70 سالوں میں ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ اس دوران کمپٹرولر اینڈ آڈیٹر جنرل نے سینکڑوں ڈیفنس ڈیلز کی آڈیٹنگ کی تھی۔ ایک بھی ڈیفنس ڈیل میں پرائسنگ ڈیٹیلز کو کمپٹرولر اینڈ آڈیٹر جنرل نے چھپایا نہیں تھا، جس سے پتا چلتا ہے کہ کیگ کو بھی اس کیس میٹر میں شامل کر لیا گیا۔ سبھی اینٹی کرپشن یونٹس کو برباد کر دیا گیا ہے۔ پچھلے 5 سالوں سے لوک پال کو اپوائنٹ نہیں کیا گیا ہے۔ جب CBI ڈائریکٹر نے رافیل ڈیل کی تحقیق کرنی چاہی تو انہیں رات کے 2 بجے بغاوت کے ذریعے ہٹا دیا گیا۔ کرپشن روکنے والے ایکٹ کو یہ کہہ کر برباد کر دیا گیا کہ کرپشن کی ہر تحقیق کے لیے سرکار کی منظوری لینی پڑے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ چوری کی تحقیق کرنے کے لیے آپ کو چور کی اجازت لینی پڑے گی۔ اس لیے ڈیموکریسی کی خاطر، کانسٹیٹیوشن کی خاطر، سائنس اور ریزن کی خاطر، سویلائزیشن کی خاطر میں کہتا ہوں کہ مودی سرکار کو جانا چاہیے۔